बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम माय डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद है आप ठीक होंगे। आज हम डिस्कस करने वाले हैं कम्युनिकेशन डिसऑर्डर को। कीप इन माइंड कि हम न्यूरो डेवलपमेंटल डिसऑर्डर जो है वो पढ़ रहे हैं। कम्युनिकेशन डिसऑर्डर इज़ वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट डिसऑर्डर in the category of the neurodevelopmental disorder. Disorders of communication include deficits in language, speech, and communication. कम्युनिकेशन डिसऑर्डर में चूंकि ये कम्युनिकेशन डिसऑर्डर्स एक मेन कैटेगरी है, तो इसमें कौन कौन से डिसऑर्डर्स हैं? लैंग्वेज से रिलेटेड है, स्पीच से रिलेटेड है और कम्युनिकेशन से रिलेटेड है। यानी इंक्लूड डिसऑर्डर्स ऑफ कम्युनिकेशन इंक्लूड डेफिसिट्स इन लैंग्वेज, स्पीच एंड कम्युनिकेशन। यानी कम्युनिकेशन डिसऑर्डर्स में जो डिसऑर्डर्स हैं उनमें डेफिसिट है लैंग्वेज में, स्पीच में और कम्युनिकेशन में। अब यहाँ पर जो है वो DSM-5 तीन टर्म्स को जो है वो डिस्कस करता है। स्पीच को डिस्कस करता है सबसे पहले कि स्पीच क्या होती है, लैंग्वेज को डिस्कस किया जाता है और कम्युनिकेशन को डिस्कस किया जाता है। क्योंकि जब हम इन तीनों टर्म का हमें पता होगा कि बेसिकली स्पीच क्या है, लैंग्वेज क्या है और कम्युनिकेशन क्या है, तो फिर जो है वो हम इनसे रेलिवेंट जो डिसऑर्डर्स हैं वो बेहतर तरीके से पढ़ सकते हैं। अच्छा जी, बात हम कर रहे थे कम्युनिकेशन डिसऑर्डर्स की, तो चूंकि यहाँ पर जो है वो एक इंट्रोडक्शन है जस्ट कि कम्युनिकेशन डिसऑर्डर्स में कौन कौन से डिसऑर्डर्स होते हैं, उनमें खसूसियात क्या हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं लैंग्वेज क्या होती है। Language include the form, function, and use of conventional system of symbols. For example, spoken words, sign language, written words, pictures in rule governed manner for communication. अच्छा, ये मैंने साथ ना ये देखे थोड़ा सा, मैंने इसकी डेफिनेशन भी लिख दी है। लैंग्वेज बेसिकली क्या है? स्ट्रक्चरल सिस्टम है फॉर कम्युनिकेशन। लैंग्वेज बेसिकली कम्युनिकेशन के लिए एक सिस्टम है जो किस तरह के सिस्टम को यूज करता है, किस तरह के सिंबल्स को यूज करता है फॉर द कम्युनिकेशन, स्पोकन वर्ड्स को यूज करता है फॉर द कम्युनिकेशन, साइन लैंग्वेज को भी यूज करता है फॉर द कम्युनिकेशन, रिटन वर्ड्स को भी यूज करती है लैंग्वेज फॉर द कम्युनिकेशन, एंड पिक्चर्स वगैरह जो भी है ये भी एक लैंग्वेज है। इसके थ्रू भी जो है वो आप कम्युनिकेट कर सकते हैं। Second thing is communication. Communication includes any verbal and non-verbal behavior that has the potential to influence the behavior, ideas or attitude of another individual. यानी कम्युनिकेशन क्या है? वर्बल या नॉन वर्बल बिहेवियर है। जब भी हम किसी को कम्युनिकेट करते हैं, ठीक है, एक्सचेंज करते हैं कम्युनिकेशन को, इंफॉर्मेशन को फ्रॉम वन पर्सन टू एन अदर पर्सन, इसमें किसमें होता है? ये भी कॉमन सिस्टम के थ्रू, जिसमें साइंस, बिहेवियर, सिंबल्स के थ्रू जो है वो हम कम्युनिकेट करते हैं, हम इंफॉर्मेशन को एक्सचेंज करते हैं एक से दूसरे शख्स में। आगे आ जाता है जी असेसमेंट, नहीं सॉरी, ये हो गया लैंग्वेज। अच्छा, स्पीच हम सॉरी छोड़ गए, स्पीच का हमने पढ़ना था। स्पीच इज द एक्सप्रेसिव प्रोडक्शन ऑफ साउंड that includes an individual's articulation, fluency, voice and resonance quality. स्पीच क्या है? अल्फाज को प्रोड्यूस करना, बनाना, साउंड्स को बनाना, आर्टिकुलेट करना, बोलना, फ्लुएंसी, वॉइस, ठीक है, ये सारा जो है ये एक स्पीच के जो है वो डेफिनेशन में आता है। स्पीच इज द एक्सप्रेसिव प्रोडक्शन ऑफ साउंड। ठीक हो गया जी। अब प्रोडक्शन ऑफ साउंड में क्या है? प्रोडक्शन ऑफ साउंड में सिर्फ ये नहीं है कि लफ्ज बना देना, नो। प्रोडक्शन ऑफ साउंड में है लफ्ज को बनाना भी, ठीक है, उसको प्रोनाउंस करना, आवाज निकालना, उसकी फ्लुएंसी को देखना, उसका जो है वो पिच को देखना, साउंड को देखना, क्वालिटी को देखना, ये सारे का सारा जो है ये स्पीच में आता है। तो कम्युनिकेशन डिसऑर्डर क्या है? बेसिकली इसमें स्पीच में डेफिसिट होता है, लैंग्वेज में डेफिसिट हो सकता है, कम्युनिकेशन में डेफिसिट हो सकता है। Assessment of speech, language and communication abilities must take an into account. अच्छा, ये जो रेड वाला एरिया है, ये अगर मैंने इसको थोड़ा सा शॉर्ट करके समराइज करके, इसका क्रिस्प ये है, ये जो ये देखिए आप, दिस वन, ये एरो जा रहा है जो, ये असेसमेंट टूल्स शुड बी कल्चरली अप्रोप्रिएट। ये जो सारा एक पैराग्राफ है, इसका मकसद सिर्फ इतना है कि आप जिन असेसमेंट टूल्स के जरिए आप
کمیونیکیشن کو جج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اسپیچ کو جج کرنے کی بچے کی کوشش کر رہے ہیں, لینگویج کو جج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, یعنی اسپیچ, لینگویج, کمیونیکیشن ابیلٹیز کو جانچنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ان میں ڈیفیسٹ ہے یا نہیں. وہ کلچرلی اپروپریٹ ہونے چاہیے, آپ کے کلچر کے مطابق ہونا چاہیے. The diagnostic category of communication disorder include the following. اچھا جی, کمیونیکیشن ڈس آرڈر کی جو ڈائگنوسٹک کیٹیگری ہے اس میں کون کون سے ڈس آرڈر ہیں؟ لینگویج ڈس آرڈر, اسپیچ ساؤنڈ ڈس آرڈر, چائلڈہڈ آنسیٹ فلوئنسی ڈس آرڈر جس کو ہم اسٹٹرنگ بھی کہتے تھے پہلے DSM 4TR میں, سوشل پریگمیٹک کمیونیکیشن ڈس آرڈر, ٹھیک ہو گیا جی, سوشل کمیونیکیشن ڈس آرڈر جس کو ہم پریگمیٹک ڈس آرڈر کہتے تھے, اینڈ انسپیسیفائڈ کمیونیکیشن ڈس آرڈر جو ہے وہ اس میں شامل ہے کمیونیکیشن ڈس آرڈر کی کیٹیگری. سیکس ڈفرینسز میں جو ہے وہ بوائز میں یہ زیادہ ہوتے ہیں ایز کمپیئر ٹو گرلز, یہ ریسرچ بتاتی ہے. اچھا جی, اس میں کیا ہوتا ہے کہ کوموربڈٹی, جب ہم کمیونیکیشن ڈس آرڈر کی بات کرتے ہیں تو اس کے ساتھ کوموربڈ ڈس آرڈر جو ہے جو اس کے ساتھ ساتھ اور بھی بچے میں ہو سکتے ہیں, وہ نیورو ڈیولپمنٹل ڈس آرڈر ہو سکتے ہیں, آٹزم اسپیکٹرم ڈس آرڈر ہو سکتا ہے, اٹینشن ڈیفیسٹ ہائپر ایکٹیویٹی ڈس آرڈر ہو سکتا ہے, ٹھیک ہے جی, اسپیسیفک لرننگ ڈسیبلٹیز ہو سکتی ہیں, اور انٹلیکچوئل ڈیولپمنٹل ڈس آرڈر, انزائٹی, اور یہ وہ اس طرح کے جو ہے دوسرے مینٹل ہیلتھ ایشوز جو ہیں وہ ہو سکتے ہیں کمیونیکیشن ڈس آرڈر کے ساتھ. یعنی کمیونیکیشن ڈس آرڈر تو ہے ہی ہے, اس کے ساتھ ساتھ جن ڈس آرڈرز کی پروبیبلٹی زیادہ ہوتی ہے ان میں یہ والے ڈس آرڈر بھی ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی, تو یہ تھا ہمارا جنرل انٹروڈکشن آف دا کمیونیکیشن ڈس آرڈر. انشاءاللہ آگے جو ہے پھر ہم اگلے لیکچر میں لینگویج ڈس آرڈر کو ہے وہ ڈسکس کریں گے, اس کے بعد جو ہے وہ ون بائی ون کمیونیکیشن ڈس آرڈر کے اندر جتنے ڈس آرڈر ہیں ان سب کو جو ہے وہ ون بائی ون جو ہے وہ ہم انشاءاللہ ڈسکس کریں گے. ایک ہی لیکچر میں ڈسکس اس لیے نہیں یہ ساری چیزیں کرتا کیونکہ پھر لیکچر بہت لمبا ہو جاتا ہے, اور آئی ایم شیور کہ آپ آج کل کے جو اسٹوڈنٹ ہیں وہ لمبے لیکچر لیتے لیتے ہوئے بور ہو جاتے ہیں. ان کی بوریت کا خیال رکھتے ہوئے جو ہے وہ میں چھوٹے چھوٹے شارٹس میں جو ہے وہ میں اپنی ویڈیوز ریکارڈ کرواتا ہوں. اگلی ویڈیوز میں انشاءاللہ ہم لینگویج ڈس آرڈر کے بارے میں بھی پڑھیں گے, اس کے بعد جو ہے وہ ہم اسپیچ اینڈ ساؤنڈ ڈس آرڈر پڑھیں گے, چائلڈہڈ آنسیٹ فلوئنسی ڈس آرڈر پڑھیں گے, سوشل پریگمیٹک کمیونیکیشن ڈس آرڈر پڑھیں گے, اور انسپیسیفائڈ کمیونیکیشن ڈس آرڈر کو بھی ہم ڈسکس کریں گے. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا.